वेलकम बैक टू सर्टिफिकेशन हब। हमने जैसे कि अपने लेक्चर के अंदर सीसा प्लस के कवर किया था कि हम किस तरह डीएनएस एंड आईपी रेप्यूटेशन को देख सकते हैं, तो उसका ये प्रैक्टिकल डेमोन्स्ट्रेशन है। अब एक साइबर सिक्योरिटी एनालिस्ट को पता होना चाहिए कि कौन कौन सा ट्रैफिक आपके नेटवर्क के ऊपर आ रहा है और आप अपने नेटवर्क को उसे किस तरह प्रोटेक्ट कर सकते हैं। अब हमारे पास बहुत सारे टूल्स इंटरनेट पे अवेलेबल हैं। अब इट रियली डिपेंड्स कि आप किस किस्म की सर्च करना चाह रहे हैं रिलेटेड टू डोमेन्स और चीज़ें। तो हमारे पास बहुत सारे टूल्स उसके लिए अवेलेबल होते हैं। उसके लिए सम एग्जांपल्स मैं यहाँ पे आपको अभी दिखा रहा हूँ कि किस तरह आप किसी भी आईपी एड्रेस की डोमेन और उससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। अब फॉर एग्ज़ाम्पल मेरे पास यहाँ पे एक वेबसाइट है जो कि हुइज़ है। ये हमें हेल्प करती है देखने के लिए कि हमारे पास कौन कौन सी वेबसाइट्स हैं और उनकी डिटेल्स क्या हैं। अगर हम हुइज़ लुकअप के अंदर फॉर एग्ज़ाम्पल आ जाएंगे, यहाँ पे मैं बूस्ट मोबाइल डालूँ और उसका सर्च करूँ तो यहाँ पे ये मुझे उसकी इन्फॉर्मेशन दे देगा कि बूस्ट मोबाइल है, ये रजिस्टर हुई थी 2001 में, एक्सपायर होगी 24 में अगस्त में, और लास्ट अपडेट हुई है 17 अगस्त 2023 में। फर्दर हमें उसका रजिस्ट्रार कौन है उसकी डिटेल्स हमें मिल गई, उसका हमें एड्रेस मिल गया, यहाँ पे पोस्टल कोड, इनका मोबाइल नंबर अगर हमने इनसे कांटेक्ट करना है। अगर यहाँ से कोई इस डोमेन से हमें कोई किसी किस्म का स्पैम या चीज़ें आ रही हैं तो दैट्स द ईमेल एड्रेस ऑन विच यू कैन रिपोर्ट। एडमिनिस्ट्रेटिव कॉन्टैक्ट उसका क्या है, वो कहाँ पे हैं, उनके नंबर क्या हैं, वो सारी डिटेल हो गई, टेक्निकल डिटेल्स हो गई, और ये उसकी हुइज़ डिटेल्स हो गई। अब आपने देखा होगा बाज़ औक़ात कोई डोमेन एक्सपायर होने से पहले लोग उसे ख़रीद लेते हैं, उसके अंदर ना बाय आउट ऑर्डर्स भी लिखे हुए आ रहे होते हैं। अब ये देखें, इसी तरह इसके ये डोमेन नेम सर्वर्स भी नज़र आ रहे हैं कि किसके सर्वर के ऊपर, और ये आप देख सकते हैं AWS, इसका मतलब है कि ये अमेज़ॉन वेब सर्विसेज के ऊपर होस्टेड है। और ये डिफरेंट आपको नज़र आ रहा है कि सेगमेंट्स के अंदर इन्होंने होस्ट किया हुआ है ताकि इसकी ये अवेलेबिलिटी को मेक श्योर कर सकें कि वेबसाइट इज़ ऑलवेज़ अप एंड रनिंग। अब ये इन्फॉर्मेशन जो है ये बाज़ों का जो एडवर्सरीज़ हैं उसे वो इल्लीगल तरीके के लिए भी यूज़ करते हैं, जहाँ पे वो किसी भी वेबसाइट के बारे में उसकी डिटेल्स निकाल लेते हैं कि उसके कॉन्टैक्ट डिटेल्स क्या हैं और वो सारी चीज़ें। लेकिन ये इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करना ICANN की तरफ से रिक्वायर्ड है, इसीलिए आपको ये सारी चीज़ें नज़र आती हैं। अब इसी तरह हम एक और वेबसाइट देख लेते हैं जो कि हमारे पास यहाँ हुइज़ है। अगर मैं यहाँ पे एक्सफिनिटी डालूँ जो कि एक और वेबसाइट का एड्रेस है, तो ये भी सर्च करके मुझे उसी किस्म की इन्फॉर्मेशन देगा कि ये वेबसाइट टेकन है और ब्रोकर से आप बात कर सकते हैं। जैसे कि मैं आपको पहले बता रहा था कि $119 हैं। जैसे ये डोमेन एक्सपायर होने वाली होगी उससे पहले बाय आउट ऑर्डर यहाँ पे प्लेस हो जाएगा और वो इस वेबसाइट को ख़रीदने की कोशिश करेंगे। तो इसीलिए कहते हैं कि आपकी डोमेन एक्सपायर होने से पहले आपको उसके बारे में उसे अपडेट कर लेना चाहिए। इसी तरह अगर हम यहाँ पे एक तीसरी वेबसाइट को सर्च करके देखें, जो कि मैं एड्रेस यहाँ पे लिखता हूँ ultramobile.com और उसे सर्च करता हूँ, तो अब आप यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे भी डिटेल आ रही है। लेकिन कुछ वेबसाइट्स इस तरह भी करती हैं जैसे कि यहाँ पे उन्होंने स्टेटस दिया है, प्रोहिबिटेड दिया है। तो अगर आप थोड़े से पैसे रजिस्ट्रार को एक्स्ट्रा देंगे तो वो आपकी बहुत सारी डिटेल्स जो हैं वो यहाँ पे हाइड कर देते हैं कि उनकी कॉन्टैक्ट डिटेल्स एग्जैक्टली नज़र नहीं आएंगी, किसी का मोबाइल नंबर नज़र नहीं आएगा, क्योंकि वो समझते हैं कि अगर हम यहाँ पे अपनी वेबसाइट के ऊपर बहुत सारी चीज़ें दे देंगे तो हमारी वेबसाइट के हैक होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। अब ये बहुत बड़ा टूल है, इससे हमें ये भी हेल्प मिलती है कि अगर आपको कहीं से आ रहा है कि आप इतने पैसे इन्वेस्ट करें और बहुत जल्दी हम आपके पैसे डबल कर देंगे और आपको उसका बेनिफिट होगा और ये सारी चीज़ें, तो आपको पहली चीज़ ये करनी होती है कि आप इन वेबसाइट्स के ऊपर जाके सर्च करते हैं कि वो वेबसाइट कब रजिस्टर हुई है। अगर वो वेबसाइट अभी अभी रजिस्टर हुई है और वो इतनी ज़्यादा पुरानी नहीं है तो देयर आर हाई चांसेस कि वो एक स्पैम वेबसाइट हो। अब उसके बाद हम अगला टूल जो देखेंगे वो टेलोस, और अगेन एक सिस्को की तरफ से है, बहुत रेप्यूटेबल ऑर्गेनाइजेशन है जिसके थ्रू हमें बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलती है। अब इसके ऊपर आप बेसिक साइन अप कर सकते हैं, फ्री है। अगर आप सिस्को के डिफरेंट टूल्स यूज़ कर रहे हैं तो ऑलरेडी आपके पास इसके ऊपर अकाउंट होगा। इसके अलावा अगर आप पैकेट ट्रेसर भी यूज़ करते हैं तो भी आपका वही अकाउंट यहाँ पे चल जाएगा। अब यहाँ पे देखें, ये आपको डिफरेंट डेटा दिखा रहा है ग्लोबली। अगर आप किसी को भी क्लिक करेंगे यहाँ पे तो वो आपको बता देगा कि इस जगह पे कोई सर्वर है जो कि कॉन्स्टेंटली स्पैम भेज रहा है, और उसके यहाँ पे आपको एड्रेसेस भी मिल जाएंगे। इसी तरह अगर कोई अच्छा परफॉर्म कर रहा है और उसके अंदर कोई इशू नहीं है वो भी नज़र आ जाएगा। लेकिन यहाँ पे देखें आइडेंटिफाई हुआ है कि इस सर्वर से मेलवेयर आ रहा है।
پھر اسی طرح اگر آپ یہاں پہ کلک کریں گے یہاں پہ بھی نظر آ رہا ہے کہ میل ویئر آ رہا ہے. پھر آپ یہاں پہ کلک کریں گے اس کا بھی پتہ لگ رہا ہے. تو اٹس آن این ایکچوئل میپ جہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کیا ہے. اب اگر میں یہ بلو کو کلک کروں گا یہاں پہ لیجیٹیمیٹ ٹریفک ہے جو کہ آئی تھنک سعودی عربیہ میں اور پرفیکٹ ٹریفک وہاں سے جا رہا ہے. تو آپ اسی طرح ڈفرینٹ ایریاز میں کنٹریز میں چیک کر سکتے ہیں. اب یہاں پہ ٹاپ ای میل سینڈرز بھی آ رہے ہیں بائی کنٹری. اٹس ناٹ لائک یہ افیکٹڈ ہیں, لیکن یہاں پہ آپ دیکھیں انہوں نے یہاں پہ ایک لیجنڈ بھی اس کا دیا ہے کہ لیجیٹیمیٹ ای میل ہے, اسپیم ہے اور میل ویئر ہے. تو جہاں پہ بھی اورنج ہے اس کا مطلب ہے وہاں پہ اسپیم ہے, گرین میل ویئر ہے. اسی طرح ٹاپ سینڈرز اینڈ ٹاپ اسپیم سینڈرز بھی یہاں پہ نظر آ رہے ہیں کہ کن کنٹریز سے کتنا اسپیم آ رہا ہے اور اس میں کتنا فرق پڑا ہے. اگر آپ مور اس کے نیٹ ورک ٹریفک ای میل کے بارے میں دیکھنا چاہیں تو آپ یہاں پہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں اس کی ریپیوٹیشن گڈ ہے. کانسٹنٹلی بہت سارے لوگوں نے رپورٹ کیا ہے. اسے کلک کریں گے تو نیوٹرل ہے, یعنی کچھ رپورٹس آئی ہیں اس کی اور اس سے ریلیٹڈ یہاں پہ ڈیٹیلز بھی آ جائیں گی. اب یہاں پہ آپ اس ویب سائٹ کے اوپر آ کے بہت ساری اور بھی چیزیں دیکھ سکتے ہیں, یعنی ٹاپ سینڈرز بائی نیٹ ورک آئی ڈی بھی ہے, ٹاپ 100 سینڈرز بھی ہیں آپ کے پاس. یہاں کنٹریز کے حساب سے یہاں پہ ڈیٹا مل جائے گا. انڈیا کا 8.3 چل رہا ہے, سعودی عربیہ کا 7.1 ہے اور رشیا کا. تو یہاں پہ لاسٹ والیوم بھی اس کا نظر آ رہا ہے. اب اگر یہاں پہ میں کسی ایک اسپیسیفک ویب سائٹ کا, جیسے کہ انہوں نے مجھے ایک ای میل بھیجی تھی کہ جی آپ ہمارے مائک یوز کریں اور ہم آپ کو اس کے لیے فنڈ کریں گے, تو آف کورس آئی ڈونٹ وانٹ اینی فنڈنگ آن دس ون. اس کی اگر میں ریپیوٹیشن دیکھوں تو نیوٹرل ہے, کوئی اتنی اچھی نہیں ہے. اس سے مجھے پتہ لگ جاتا ہے کہ مجھے ان کے ساتھ کسی قسم کا کمیونیکیشن نہیں کرنا چاہیے. اسی طرح اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں اس ویب سائٹ کے اوپر جو کہ آپ چیک کر کے کسی بھی ویب سائٹ کی ریپیوٹیشن کا دیکھ سکتے ہیں. پھر ہمارے پاس آتی ہے ٹرانسپیرنسی رپورٹ, سیف براؤزنگ, سائٹ سٹیٹس ہے جو کہ گوگل کی طرف سے ہے. آپ یہاں پہ بھی ڈفرینٹ ویب سائٹس کا جا کے دیکھ سکتے ہیں. نو انسیف کانٹینٹ فاؤنڈ, کہ اگر کسی بھی ویب سائٹ کی آپ نے ریپیوٹیشن دیکھنی ہے. اسی طرح ایبیوز آئی پی ڈیٹا بیس, یہ بھی بہت امپورٹنٹ ایک ویب سائٹ ہے جس کے تھرو ہم دیکھتے ہیں کہ کون سی ایسی ڈومینز ہیں جو کہ کمپرومائزڈ ہیں یا ان کے بارے میں کوئی رپورٹس ریسیو ہوئی ہیں. اب آپ یہاں پہ دیکھیں یہ IP4 اور IPv6 ایڈریسز دونوں کو یہاں پہ سرچ کرنے کی کیپیبلٹی رکھتا ہے. اور یہاں پہ بھی اگر میں الٹرا موبائل کو رکھ کے سرچ کروں گا تو وہ مجھے اس سے ریلیٹڈ بتا دے گا کہ یہ اٹ واز فاؤنڈ ان دی ڈیٹا بیس, یہ ریلیٹڈ انفارمیشن یہ ہو اس سے لے رہا ہے. اور ہو اس کے بارے میں اگر آپ نے مزید ڈیٹیلز لینی ہے تو آپ کو یہاں سے مل سکتی ہیں. اب یہاں پہ انونیمس انہوں نے پورٹ اسکین کیا اس کے اوپر اور اسے پتہ لگ گیا ہے کہ یہ ریسنٹلی رپورٹڈ آئی پی ایڈریسز کے اندر اگر ہم یہاں پہ کلک کریں گے فار ایگزامپل آن دس ون, تو ہمیں یہاں پہ پتہ لگ رہا ہے کہ اٹ واز رپورٹڈ 168 ٹائمز. اور اس سے ریلیٹڈ پرابلمز اس ویب سائٹ کے اندر یہ آئے ہیں کہ وہ بروٹ فورس کر رہا ہے, SSH کر رہا ہے. اور یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ انٹیلیجنٹ ایجوکیٹ مور ڈیٹیلز اس کے اوپر اویلیبل ہوں گی. SSH کو کرنے کی کوشش کر رہا ہے. تو کانسٹنٹلی اگر کوئی ایک ڈومین کچھ ایسی چیزیں کر رہی ہے جو کہ انلیگل ہے, اس کی ساری انفارمیشن آپ کو یہاں سے مل جائے گی. فردر آپ اسٹیٹسٹکس اور چیزیں یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں. اٹس اے ویری امپورٹنٹ اینڈ ہیلدی ویب سائٹ جس کے تھرو آپ کو یہ چیزیں مل جائیں گی. وائرس ٹوٹل کو بھی ہم ابھی کچھ دنوں میں کسی اور ایگزامپل کے تھرو ایکچوئل میل ویئر بنا کے آپ کو دکھائیں گے کہ کس طرح آپ اسے چیک کر سکتے ہیں. یہاں پہ بھی میں وہی ویب سائٹ ڈال کے اگر میں اسے سرچ کروں گا تو اس کے بارے میں یہ ڈیٹیل دے دے گا کہ کن انجنز نے اسے چیک کیا ہے اور ان کے حساب سے یہ کلین ویب سائٹ ہے. تو اس کے تھرو بھی آپ کو بہت ساری ڈیٹیلز مل جائیں گی. باقی یہ دو ویب سائٹس ہیں, اتنی میں نے زیادہ یوز نہیں کی ہیں, لیکن ان کی بھی ریپیوٹیشن اچھی ہے. اگر آپ چاہیں اسٹل آئی ایم ٹیسٹنگ اٹ کہ انہیں کوئی سے ریلیٹڈ ڈیٹیل نہیں ملی ہے. اسی طرح اگر آپ کو کسی میل سرورز کے بارے میں ڈیٹیل لینی ہے تو آپ MX ٹول باکس کے اوپر جا کے دیکھ سکتے ہیں. اب اس کو ہم ڈیٹیل میں انالائز کریں گے جب ہم اپنی میل گیٹ ویز اور ان کی سیکیورٹی کو دیکھیں گے, لیکن اس ٹول کے تھرو بھی آپ ڈومین کی ریپیوٹیشن دیکھ سکتے ہیں. اینڈ فائنلی ہماری ایک اور ویب سائٹ ہے یہاں پہ جو کہ اسپیم HAUS ہے, اور اس کے اندر بھی اگر آپ جا کے یہاں پہ example.com کو سرچ کرنا چاہیں گے تو اس کا ریپیوٹیشن سکور اور اس کی ادر ڈیٹیلز وغیرہ یہاں پہ آ جائیں گی. تو یہ تھا ہمارا لیکچر آن DNS اینڈ IP ریپیوٹیشن. آئی ہوپ آپ کو پریکٹیکلی سمجھ آ گیا ہوگا کہ آپ نے کبھی بھی کسی بھی IP یا ڈومین کے بارے میں ریپیوٹیشن لینی ہے تو ان ٹولز سے آپ ہیلپ لے سکتے ہیں. دیٹس اٹ فار ٹوڈے. تھینک یو ویری مچ.